अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम रियासत और अवाम और मैं हूं मारिया जदू। नाज़रीन, पाकिस्तानी सियासत के लिए आज काफी अहम दिन था। गिलगित बल्तिस्तान के साबिक चीफ जस्टिस राना एम शमीम का बयान हल्फी सामने आया है और इस बयान हल्फी के मुताबिक 30 अगस्त 2018 में उस वक्त के चीफ जस्टिस पाकिस्तान साकिब निसार ने हाईकोर्ट के एक जज को हुक्म दिया था कि 2018 के आम इंतखाबात से कबल नवाज शरीफ और मरियम नवाज को जमानत पर रिहा ना किया जाए। लेकिन थोड़ी ही देर बाद गिलगित बल्तिस्तान के साबिक चीफ जस्टिस के बयान हल्फी में कई झोल भी सामने आए। सवाल कुछ उठ रहे हैं कि साबिक चीफ जस्टिस साकिब निसार पर इल्जाम लगाने वाले जो साबिक जज हैं उनको 3 बरस बाद ही इंकिशाफात का ख्याल क्यों आया है, और उसके साथ साथ रिटायर्ड जज राना शमीम ने बयान हल्फी किस मकसद के लिए दिया और इसकी नकल सबसे पहले किसको पहुंचाई गई। इसके अलावा और भी बहुत सारे सवालात हैं जो प्रोग्राम में उठाएंगे। नाज़रीन, प्रोग्राम में बात करेंगे वज़ीर आज़म इमरान खान से MQM, मुस्लिम लीग काफ और दीगर इत्तेहादी जमातों के कायदीन ने मुलाकात की है, जिसमें इंतखाबी इस्लाहात, इंतखाबात में इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन के इस्तेमाल और दीगर मामलात पर ब्रीफिंग दी गई है और इत्तेहादी जो जमातें हैं उनके तहफ़्फ़ुज़ात को भी दूर किया गया है। लेकिन क्या वाकई में जो इत्तेहादी जमातें उनके तहफ़्फ़ुज़ात दूर हुए हैं या अभी भी कोई पॉइंट्स ऐसे हैं जो लूप होल्स के तौर पर रह चुके हैं? इस पूरी प्रोग्राम में बात करेंगे। नाज़रीन, मेरे साथ प्रोग्राम में मौजूद हैं सहाफ़कार सदीक जान और सहाफ़ी तजज़ियाकार अदील वड़ाइच। अदील, प्रोग्राम का आगाज मैं आपसे करूंगी। सबसे पहले तो मुझे बताइएगा, अचानक से आउट ऑफ नोवेयर, कोई कॉन्टेक्स्ट नहीं है, कोई बेस नहीं है, ये एफिडेविट कैसे आता है, क्यों आता है और उसका मकसद क्या था? बेसिकली पनामा केस में कतरी खत आया, मजाक बना, फिर मरियम नवाज की जो ट्रस्ट डीड आई मजाक बनी, उस ट्रस्ट डीड पर फिर सजा हुई, फिर जज अरशद मलिक की वीडियो आई, फिर जज साहब का बयान हल्फी आ गया, नहीं आई तो वो मनी ट्रेल नहीं आई जो बार बार अदालत पूछ रही है, और आज ये जो खबर ये बुनियादी तौर पर प्लांट की गई है, ये खबर पूरा एक स्क्रिप्ट था। ये खबर जिस अंदाज में ये बयान हल्फी जारी किया गया है साबिक जज गिलगित बल्तिस्तान की जानिब से, उसमें आपने तो सिर्फ 2 सवालात की बात की, मैं उन्हीं का तसलसल लेकर आगे चलूंगा। ये तकरीबन 1 दर्जन सवालात बनते हैं। ये सवालात हैं कि वाकई और अपनी रिटायरमेंट के बाद इन जज साहब को, राना शमीम साहब को 3 साल बाद याद आया कि उन्होंने कलमा हक बुलंद करना है। 3 साल ये कलमा हक क्यों नहीं बुलंद किया? दूसरा सवाल, क्या जज साहब ने किस मकसद के लिए ये बयान हल्फी दिया? बयान हल्फी तो कोई इदारा मांगता है या आप खुद देते हैं अपने केस में? किस मकसद के लिए दिया, किसे दिया, कॉन्टेक्स्ट क्या था बेसिकली? जी, इसके हवाले से जब जज साहब से एक टीवी चैनल ने पूछा तो उन्होंने कहा कि मैं अभी ये नहीं बता सकता, ये बहुत बड़ा झोल है इसमें। क्या नून लीग इसे अदालतों में रिलीफ के लिए इस्तेमाल करेगी? अगर करेगी तो इसका मतलब है फिर यह साबित हो जाएगा कि जिस तरह जज अरशद मलिक की वीडियो स्कैंडल सामने आया तो यह भी एक घड़ा गया मंसूबा था। फिर जज साहब अभी क्यों नहीं बता सकते जो वो कहते हैं कि हलफनामा कब और किसे दिया? यानी ये हलफनामा पहला शख्स वो कौन था जिसे दिया गया, क्या सोच के दिया गया? फिर बयान हल्फी लंदन जाकर क्यों दिया गया? इसको फिर एक और सवाल कि इसको जो नोटराइज कर रहा है, जो शख्स, जो कंपनी, जो इदारा, जो वकील, वो मियां नवाज शरीफ के जो दस्तावेजात हैं उनको नोटराइज कर रहा है। क्या लंदन में सिर्फ वही एक नोटरी पब्लिक रह गया था? और क्या ये हुस्ने इत्तफाक है, ये कुछ और है? फिर एक और सवाल, क्या राना शमीम अदालत में पेश होकर यह साबित करेंगे जो इल्जामात उन्होंने लगाए हैं? क्योंकि वो जज साहब जिन पर यह इल्जाम लगाया जा रहा है कि जस्टिस साकिब निसार साहब ने उन्हें मुबैना तौर पर कोई कॉल की, वो तो उस वक्त जबकि यह बात हो रही है उस बेंच का हिस्सा ही नहीं थे, लेकिन अब वो चूंकि बेंच का हिस्सा है तो क्या ये जज साहब पर दबाव डालने की कोशिश है जो कि माजी में होता आया है? और मरियम नवाज साहिबा जो हैं उनकी अपीलें जब 2 रोज रह गए हैं उन पर समाअत होने जा रही है, और 2 रोज कबल अचानक ये बयान हल्फी सामने क्यों आता है? एक ये सवाल है। फिर अचानक तो वो सवाल है जो वैलिड है, नो डाउट, बट क्या ये जो बात की गई है इज इट करेक्ट और नॉट? ये भी बहुत बड़ा क्वेश्चन है। जब वो जज साहब उस वक्त बेंच का हिस्सा नहीं है, 3 साल तक
وہ جو جج صاحب جو الزام لگا رہے ہیں وہ خاموش رہتے ہیں لندن جا کر, اور وہی نوٹری پبلک, تو یہ سوال تو اسی لیے اٹھائے جا رہے ہیں نا کہ جو یہ بات کر رہے ہیں یہ تو مشکوک ہو گئی ان کی بات, ان سوالوں کے جواب ان کو عدالت میں آ کے دینے پڑیں گے. پھر اس کے بعد اچانک میاں نواز شریف کی نااہلی کے خاتمے کے حوالے سے اچانک خبریں کیوں چلنا شروع ہو گئی ہیں؟ کیوں اچانک بارز کو خیال آیا ہے کہ جی سپریم کورٹ سے رجوع کرنا ہے؟ کیوں اچانک یہ ماحول بن رہا ہے؟ ایک خاص ابھی یہ جو ایک سول ملٹری والا جو معاملہ بھی بنا تھا, اس میں اچانک یہ کیوں باتیں ہونا شروع ہو گئی؟ یہ سزا ختم ہونی چاہیے, اور ایسے میں یہ بیان حلفی سامنے آ جاتا ہے. پھر ایک اور بہت امپورٹنٹ سوال جو کہ مسلم لیگ نون نے جس کا اعلان بھی کیا کہ معاملہ پارلیمنٹ میں اٹھائیں گے, کیا آئین کا آرٹیکل 68 اس بات کی اجازت دیتا ہے؟ آئین کا آرٹیکل 68 کیا کہتا ہے؟ آئین کا آرٹیکل 68 کہتا ہے کہ کسی بھی ہائی کورٹ یا سپریم کورٹ کے جو جج ہیں ان کے کنڈکٹ کو پارلیمنٹ میں زیر بحث نہیں لایا جا سکتا, اور آج یہ لایا گیا ہے, اور یہ بہت بڑا ایک مسئلہ بننے جا رہا ہے. اس کی بڑی قانونی اس کے نتائج ہوں گے, یہ معاملہ ادھر ہی نہیں رہے گا. اور میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان مسلم لیگ نون نے ایک اور بڑا بلنڈر کیا ہے, اور اس وقت ایک ایسے وقت میں بھی اب تھوڑا سا آگے جا کے پروگرام میں ہم یہ بات بھی کریں گے کہ جب عمران خان کی حکومت اتنے دباؤ میں تھی, پریشر میں تھی, تو ان کو ان کے فیورٹ ٹاپک پہ کھل کے کھیلنے کا جو موقع دے دیا ہے انہوں نے. اور اس انداز میں یہ سکرپٹ جو چند گھنٹوں بعد ہی ایکسپوز ہو گیا ہے, میرے خیال میں اب صدیق جان صاحب بھی اس پہ بات کریں کہ جو 2 روز بعد اہم سماعت ہونے جا رہی ہے اس سے پہلے یہ سب کچھ ہو رہا ہے, اس کا کیا امپیکٹ ہوگا؟ اس سے پہلے اور پلس صدیق اسلام آباد ہائی کورٹ جو سماعت ہوئی ہے اس میں اس حوالے سے کیا ڈسکشن ہوئی ہے؟ ماریا, میرا خیال ہے کہ جو اسلام آباد ہائی کورٹ میں آج سماعت ہوئی ہے اس کو آپ کی اجازت سے اگر ہم اگلے سیگمنٹ میں کر لیں گے. ابھی جو عدیل وڈائی صاحب نے جہاں پہ بات کا اختتام کیا تھا وہیں سے میں اس کو آگے لے کے چلوں گا. دیکھیں 17 نومبر بدھ کے روز پرسوں 12 بجے دن 12 بجے بہت امپورٹنٹ سماعت ہونے جا رہی ہے. آپ کو یاد ہوگا یہیں پر بیٹھ کے اسی پروگرام میں ماریا ہم نے یہ بات کہی تھی کہ ہم نے اس وقت یہ کہا تھا کہ میڈیا کو اور عوام کو اندازہ ہی نہیں ہے کہ اس وقت اسلام آباد ہائی کورٹ میں کتنا امپورٹنٹ کیس شروع ہو گیا ہے. ہم شاید ان پہلے 1-2 پروگراموں میں سے تھے جنہوں نے یہ بتانا شروع کیا تھا کہ یہ وہ کیس ہے جس کا فیصلہ پاکستانی سیاست میں زلزلہ برپا کر دے گا. ہم نے یہ بتایا تھا کہ یہ وہ کیس ہے جس میں مریم صاحبہ جس دن اس کا فیصلہ ہوگا مریم صاحبہ یا تو باعزت بری ہو جائیں گی, اور بری ہو جائیں گی تو ان کے پارلیمنٹ جانے کا راستہ ہموار ہو جائے گا, اور اگر مریم اس دن ان کی کنوکشن برقرار رہتی ہے, احساب عدالت کا فیصلہ برقرار رہتا ہے, تو کمرہ عدالت کے سے نکلتے ہی ان کو گرفتار کر کے اڈیالہ پہنچا دیا جائے گا, اور پھر مسلم لیگ نون کا مستقبل کیا ہوگا وہ ایک الگ بحث ہے. دیکھیں یہ وہ کیس ہے جس میں بڑے جو ہے وہ کم ٹائم میں اس کا فیصلہ ہونا ہے. یہ بھی ہم مسلسل بتاتے چلے آئے ہیں کہ 4 سے 6 ماہ میں اس کیس کا فیصلہ ہو جائے گا. یہ بھی ہم بتاتے چلے آئے ہیں کہ یہ وہ کیس ہے جس میں 1052 روز بعد میرٹس کے اوپر سماعت شروع ہوئی, اور جیسے ہی میرٹس کے اوپر سماعت شروع ہوئی تو شریف خاندان میں ایک جو ہے وہ کوہرام سا برپا ہو گیا کہ یہ کیا ہوا ہے, یہ تو میرٹس کے اوپر کیس شروع ہو گیا ہے. پھر انہوں نے کوشش کی ڈیلے کرنے کی, بہت کوششیں کی. پھر ایک موقع ایسا آیا کہ ان کی اپنے وکیل امجد پرویز صاحب سے لڑائی ہو گئی, جب انہوں نے کہا کہ آپ یہ چیزیں عدالت کے سامنے رکھیں, انہوں نے نہیں رکھی. پھر یہ کسی تاریخ پہ مریم صاحبہ نہیں آتی تھی, کسی پہ وکیل نہیں آتے تھے. پھر انہوں نے کہا جی ہمارے جو وکیل ہیں وہ بھی ڈرا کر گئے ہیں, نیا وکیل آئے گا, پھر تاریخیں. لیکن کلائنٹ جو بھی ہوتا ہے جس بھی کیس میں obviously عدیل اس نے ڈیلے ٹیکٹس صدیق اس نے ڈیلے ٹیکٹس تو یوز کرنی ہوتی ہے نا, تو اس میں ہم اس کو کوئی ویلڈ پوائنٹ نہیں کنسیڈر کر سکتے کہ مریم کے کہنے پر یہ ڈیلے ہو گیا, تو عدالت کو خود پروسیڈنگ کرنی ہے نا. دیکھیں بات یہ ہے کہ مریم صاحبہ کہتی ہیں کہ ان کا کیس کلیئر ہے, ان کے پاس یہ کہا کرتے تھے جو ہے وہ ٹرکوں کے ٹرک بھر کے لے آئیں گے ثبوتوں کے. اگر ان کا کیس ٹھیک ہے تو یہ لڑیں کیس, یہ تاریخ پہ تاریخ کیوں مانگ رہے تھے, یہ التوا کیوں مانگ رہے تھے. پھر انہوں نے عرفان قادر صاحب آئے, انہوں نے کہا جی ہم ایک درخواست دائر کرنا چاہتے ہیں جس سے مریم صاحبہ بری ہو جائیں گی. انہوں نے وہ درخواست دائر کی, اس میں وہی پرانی چیزیں لے آئے, ارشد ملک صاحب کی چیزیں لے آئے, شوکت صدیقی صاحب کی چیزیں لے آئے, اس سے کچھ نہیں بنا. اب یہ ایک اور کوشش ہے اس کیس کو التوا میں ڈالنے کا, اور اس مرتبہ انہوں نے براہ راست حملہ کیا ہے اس جج صاحب پر, جسٹس عامر فاروق صاحب پر, جو اس کیس کو سن رہے ہیں, جو اپیل کو سن رہے ہیں. یہ چاہ رہے ہیں کہ عامر فاروق صاحب بینچ سے الگ ہو جائیں, 0 سے کام سٹارٹ ہو, اور پھر 1.5 سال لگ جائے. اور دوسرے انہوں نے آج پیغام دیا ہے کہ جو بھی جج ہمارا کیس سن رہا ہوگا اس جج کو ہم ٹارگٹ کریں گے, کسی کے ویڈیو نکال کے لے آئیں گے, کسی کی آڈیو نکال کے لے آئیں گے, کسی پہ کوئی اور الزامات لگائیں گے, کسی کو دھمکیاں دیں گے. وہ آپ کو یاد نہیں نہال ہاشمی نے کیا دھمکیاں دی تھی, کسی کو پیسے سے ارشد ملک صاحب نے لکھا نہیں تھا کہ مجھے خریدنے کی کوشش کی, کسی کو خریدنے کی کوشش کریں گے, کسی کو دھمکی دیں گے, کسی پہ الزام لگائیں گے, کسی کی ویڈیو لے آئیں گے, اور کچھ نہیں بنے گا تو اپنے کسی ملازم سے بیان حلفی لکھوا کے لے آئیں گے. صدیق صاحب, مریم نواز صاحبہ نے تو یہ ہنٹ تھا, ان کی کونسل نے یہ ہنٹ دے دیا تھا پچھلی سماعتوں میں, ہم کوئی بڑے انکشافات کرنے جا رہے ہیں.
پھر لوگوں نے کہا جی کہ وہ انکشافات نہیں، وہ میرا خیال ہے وہ یہ تو نہیں تھے کہ انکشافات. دیکھیں ان کے پاس، میں نے اسی دن کہہ دیا تھا کہ مریم صاحبہ کے پاس آڈیو ویڈیوز کا سٹاک ہو گیا ختم، کیونکہ یہ بہت کہتے تھے ایک اور ویڈیو آنے والی ہے، ایک آڈیو آنے والی ہے. جب وہ نہیں آئی اس کا مطلب یہ تھا کہ وہ سٹاک تو ہو گیا ختم. وہ صرف انہوں نے ڈرا کے رکھا ہوا تھا. جو بات کرتا تھا خبر چھوڑ دیتے تھے کہ اس کی بھی ویڈیو ہے ہمارے پاس، اس کی بھی آڈیو ہے ہمارے پاس. دیکھیں اس میں جو عادل وڑائی صاحب آپ نے بھی جو پوائنٹ بتائے، اس میں کچھ پوائنٹس کا اور اضافہ کرتا چلوں کہ پہلی بات، جس طرح عادل وڑائی صاحب نے کہا کہ عامر فاروق صاحب اس میچ کا حصہ نہیں تھے، اس وقت میاں گل حسن اور نزیل صاحب اور محسن اختر کیانی صاحب. ایک بہت انپورٹنٹ پوائنٹ ہے، پورا کیس کیا اسٹیبلش کیا جا رہا ہے کہ ثاقب نثار یہ کہتے تھے، ثاقب نثار یہ چاہتے تھے کہ الیکشن یعنی 25 جولائی سے پہلے شریف خاندان کے جو نواز شریف ہے اور مریم ان کی بیل نہ ہو. میری بات ہو رہی تھی جو اسلام آباد کو کور کرتے ہیں، سہیل رشید صاحب سے بات ہوئی بڑی تفصیل کے ساتھ، ثاقب بشیر صاحب سے تفصیل سے بات ہوئی، اور آج اسلام آباد کورٹ کی جب سماعت ہوئی تو ان کورٹ رپورٹرز کو، ثاقب بشیر صاحب جو اسلام آباد کورٹ رپورٹرز ایسوسی ایشن کے صدر ہیں، ان کو سہیل رشید صاحب کو، عامر سید عباسی کو، فیاض محمود صاحب کو، ان سب کو روشنا پر بلایا چیف جسٹس اطہر من اللہ صاحب نے، اور ان سے بات بھی کی. وہ بات کیا کی وہ آگے چل کے بتائیں گے. میری ان سے بات ہوئی، انہوں نے کہا کہ کسی اے بی سی ڈی کوئی الف بے پہ کوئی نام آپ اٹھا کے دیکھ لیں، کسی کا بھی کیس ہو، جب اس طرح سے اس کا کیس شروع ہوتا ہے تو کوئی بھی نام ہو اس کے کیس میں 16 دن کا ٹائم دیا ہی دیا جاتا ہے. تو یہ جو سماعت ہوئی 16 کو انہوں نے اپیل دائر کی، 17 کو سماعت ہوتی ہے، 17 کو 31 جولائی تک سماعت ملتوی ہو گئی. تو یہ کوئی بھی ہوتا تو اتنا ٹائم دیا جاتا. 25 جولائی سے پہلے بیل ممکن ہی نہیں تھی ان کی، لیکن ان کو کیونکہ عادت پڑی ہوئی ہے. لیکن آپ کو کیا لگتا ہے کہ اب نون لیگ اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر اس بیان حلفی کو استعمال کر سکتی ہے اور اس کا کوئی فائدہ ان کو پہنچے گا، یا محض ایک یہ بیان حلفی تک جو آئے گا اور چلا جائے گا، اس کا کوئی اس سے لنک نہیں ہوگا؟ دیکھیں میرا یہ خیال ہے کہ ان سے بہت بڑا بلنڈر ہو گیا ہے، بہت بڑا بلنڈر ہو گیا ہے. انہوں نے بہت بڑا بلنڈر ہو گیا ہے. میں اس کی وجہ بتاتا ہوں آپ کو. یہ بیان حلفی انہوں نے جمع کرانا تھا عامر فاروق صاحب کے پاس، یہ رکھنا تھا ان کے سامنے اور محسن اختر کیانی صاحب کے سامنے. انہوں نے اپنی طرف سے ذرا بہت سمجھداری کا مظاہرہ کیا کہ پہلے خبر لیک یہ بیان حلفی دے دو جنگ اخبار کو. جنگ اخبار نے عادل وڑائی صاحب کو یاد ہوگا جس دن JIT کی رپورٹ پیش ہوئی تھی سپریم کورٹ آف پاکستان میں، اسی جگہ کے اوپر اتنی بڑی خبر لگائی تھی اور اسی طرح شریف خاندان کے حق میں لگائی تھی کہ JIT نے شریف خاندان کو کلیئر قرار دے دیا ہے. اس وقت بھی سپریم کورٹ نے نوٹس لیا تھا اور بعد میں وہ کنٹیمپٹ پروسیڈنگز چلتی رہی. اب مسئلہ یہ ہے، یہ انہوں نے بیان حلفی جمع کرانا تھا وہاں پہ اپیل میں. اب ان سے جو بلنڈر ہوا ہے، اب یہ ٹیک اپ ہو گیا اطہر من اللہ صاحب کے پاس. میری انڈرسٹینڈنگ یہ ہے، میں جتنا کورس کو کور کرتا ہوں، اب یہ بیان حلفی کیونکہ یہاں پہ ٹیک اپ ہو گیا ہے، یہ معاملہ یہاں پہ ٹیک اپ ہو گیا، اب یہ وہاں پر نہیں لے جا سکیں گے. کوشش ان کی پوری ہوگی. انہوں نے پورا حملہ کیا ہے عامر فاروق صاحب پر. اور میری ابھی بات ہو رہی تھی فیصل چودھری صاحب سے، جو فواد چودھری صاحب کے بھائی ہیں، بڑے اچھے وکیل ہیں. انہوں نے کہا کہ انہوں نے عامر فاروق صاحب کو نہیں پوری اسلام آباد ہائی کورٹ کو ملائن کیا. کیسے؟ اس وقت قاضی صاحب تھے چیف جسٹس، اچھا شوکت صدیقی تھے، اس کے بعد ان کے بعد اطہر من اللہ صاحب تھے، اس کے بعد عامر فاروق صاحب تھے. اب بات یہ ہے عامر فاروق صاحب تو بینچ کے حصہ ہی نہیں تھے. یہ الزام کیا لگا رہے ہیں کہ عامر فاروق صاحب باقی ججز کو انفلوئنس کر سکتے تھے یا ایک مل کے کام کر رہے ہیں اسلام آبادی ججز، کس کو چھوڑنا ہے، کس کو رکھنا ہے، کس کو کیا کرنا ہے، کس میں کیا فیصلہ دینا ہے. اور یہ جو آج نون لیگ نے پریس کانفرنس کی، یہ بات بھی درست ہے کہ یہ بھی کنٹیمپٹ آف کورٹ ہے. آپ پہلے خبر لگوائیں. اور مریم صاحب کو کل پتا تھا کہ یہ خبر لگ رہی ہے. کیوں؟ کل انہوں نے نواز شریف صاحب کی تصویر ٹویٹ کر کے کہا تھا کہ سب سے بڑی خوشی کی بات یہ ہوتی ہے کہ جب اپنی زندگی میں آپ بری ہو جاتے ہیں، آپ کی بے گناہی کے ثبوت سامنے آ جاتے ہیں. پورا اسکرپٹڈ تھا، پورا طے شدہ پلان تھا، پتا تھا کہ آج یہ خبر آئے گی اور اس کے اوپر یہ سارا ماحول بنایا جائے گا. لیکن یہ غلط شاٹ کھیل گئے ہیں اور بڑے سخت آج آبزرویشنز آئی ہیں اسلام آباد کورٹ کی. آپ دونوں کی بات سے میں ابھی تک جو اخذ کر سکی ہوں وہ یہی ہے کہ جو تمام بیان حلفی دیا گیا ہے اٹس ناٹ کریکٹ. جو بات اس میں جھول اتنے زیادہ ہیں، اس میں جھول اتنے زیادہ ہیں، سوالات اتنے سامنے آ گئے ہیں کہ نون لیگ نے آج سارا دن جو ایک ماحول بنایا، اس ماحول پہ تو کوئی زلزلہ آ جانا چاہیے تھا. جس طرح ارشد ملک صاحب کی یہ ویڈیو سامنے لے کر آئے اور اس کو بڑا انہوں نے یہ کنٹروورسی پیدا کرنے کی کوشش کی، اس میں تو وہ ریکارڈنگ انہوں نے سامنے لے آئے اور اس میں بھی کیا نکلا، کیس کے جو میرٹس ہیں، مریم نواز صاحبہ کو، شریف خاندان کو اس کیس کے میرٹس پہ بات کرنی ہوگی. ابھی تک یہ جو 6 نکاتی بیان حلفی ہے، یہ 6 نکاتی بیان حلفی میرا خیال ہے یہ ایک آخری شیلڈ ثابت ہوگی. لیکن ہم بات کر رہے ہیں کہ ٹائم جسٹیفائیڈ ہے یا نہیں ہے. 3 برس بعد کیوں یاد آیا؟ 3 برس بعد تو جسٹیفائیڈ نہیں ہو سکتا. نہیں، صرف یہ بھی دیکھیں نا کہ ٹائم 2 دن پہلے. ایک تو اچھا یہ بڑا حسین اتفاق ہے کہ ان کو 3 برس بعد یاد آ رہا ہے. پھر یہ ہے کہ انہیں برطانیہ جا کے یاد آ رہا ہے. یہ بھی حسین اتفاق ہے کہ ان کی اپوائنٹمنٹ اس وقت کے پرائم منسٹر نے
बहैसियत चेयरमैन गिलगित बल्तिस्तान काउंसिल उन्होंने की थी। और यह भी हसीन इत्तेफाक है कि उन्हें 2 दिन पहले उस वक्त याद आ रहा है जब शरीफ खानदान परेशान है अदालत में उस केस को फेस करते हुए, और जब उसमें मुसलसल इल्तवा के लिए कोशिशें की जा रही हैं, अदालत इस केस के मेरिट्स पे मामले को आगे लेके जा रही है। और ये मैं समझता हूं कि जिस तरह वक्त के तकाजे बदलने के बाद इदारों पर हमले के अंदाज भी बदल गए हैं, ये अदलिया की साख पर हमला है। ये पाकिस्तान की अवाम की नजरों में अदलिया की साख को गिराने की कोशिश है। ये अपने 1.5 पाव गोश्त के लिए पूरे सिस्टम की जो गाय है ये ज़बह करने की कोशिश है। और अपने रिलीफ में भाई आपने अपने केस के मेरिट्स पे बात करें, आप बेकसूर होंगे, दे मनी ट्रेल, लेकिन इस अंदाज में कौन सा इदारा है जिसको आपने बख्शा है? आपने फौज को नहीं बख्शा, आपने इंटेलिजेंस इदारों को नहीं बख्शा, आपने अदालतों को नहीं बख्शा, और आपको बदनाम किया जा रहा है मुसलसल। यहां मैं एक चीज ऐड कर दूं मारिया के जो साबिक चीफ जस्टिस हैं साकिब निसार साहब, ये बहुत से इस वक्त सिटिंग जजेस के उस्ताद के तौर पर देखे जाते हैं, इनकी बड़ा एहतराम करते हैं। ये बहुत से जज साहिबान की अदलिया के इदारे की दिलाजारी की गई है, ये मैं समझता हूं शरीफ खानदान की जानिब। इस तरह से मुसलसल अदलिया को बदनाम करने की कोशिश की जा रही है, मुख्तलिफ इदारों को बदनाम करने की कोशिश की जा रही है। सिद्दीक, क्या आप समझते हैं कि ये इक्तदार के लिए बंदा कुछ भी कर सकता है, किसी हद तक भी जा सकता है? देखें, इक़्तिदार के लिए ये इससे ज़्यादा क्या बात है कि ये हमदुल्ला मुहिब से मिल लेते हैं जो पाकिस्तान के बारे में वो अल्फाज इस्तेमाल करता है जो यहाँ पर बयान नहीं किए जा सकते। ये मोदी से मुलाकातें करते हैं, मोदी के लोगों से मुलाकातें करते हैं, मोदी की तारीफें करते हैं। इनका क्या नून लीग का वो बंदा नहीं था जिसने कहा था कि हम भारत से फिर मदद मांगेंगे? क्या नून लीग का वो बंदा नहीं था, वो जावेद लतीफ नून लीग के नहीं थे जिन्होंने कहा था कि पाकिस्तान खप्पे के नारे नहीं लगाएंगे? मतलब मरियम नवाज इनको पाकिस्तान से भी ज्यादा अजीज है कि हम पाकिस्तान खप्पे का नारा नहीं लगाएंगे, ये कह रहे हैं मियां जावेद लतीफ। क्या ये वही जमात है ना जिसके वो जो साबिक स्पीकर है या सादिक साहब, वो खड़े होकर कहते हैं कि हमारे आर्मी चीफ की टांगें कांप रही थी जब भारत ने ये सारा कुछ किया था? ये वो लोग हैं जो मरियम और नवाज शरीफ की मोहब्बत में जो है वो पाकिस्तान के खिलाफ चले जाते हैं, पाकिस्तान की फौज के खिलाफ चले जाते हैं, पाकिस्तान की अदलिया के खिलाफ चले जाते हैं, और इस हद तक चले जाते हैं कि जो इनको जेब भी नहीं देता। अच्छा अदिल, आपकी तरफ आऊंगा। जिस तरह से अभी ये हलफनामा सामने आया है जीबी के साबिक जज की जानिब से, क्या आपको लगता है कि कुछ दिनों पहले हम जो लंदन प्लान की बातें कर रहे थे कि वहां पे कोई प्लान बन रहा है, क्या इसका इससे कोई ताल्लुक है या ये महज एक हलफनामा है, इससे कोई लिंक नहीं है? ये प्लान जरूर है, लेकिन ये प्लान एक अलग बात है, फेल्ड है ये नहीं है। अच्छा, अब ना ये जब से अक्टूबर के महीने से ना अब तक एक खास माहौल पैदा हुआ है मुल्क के अंदर, उसमें एक कुछ सर्कल्स की जानिब से ये कोशिश की जा रही है, और ये नून लीगी जो साइड है उसकी जानिब से कोशिश की जा रही है कि जी हमारे मामलात शायद एस्टेब्लिशमेंट के साथ जो हैं वो ठीक हो गए हैं और हमारी जो नाहली है ये खत्म हो जाएगी। प्रॉपर ये खबरें लग रही हैं अखबारों में, रोजाना की बुनियाद पे ये तज्जिये होने शुरू हो गए हैं। किस तरह नाहली खत्म हो जाएगी? अदालत में ये तो जो आइन के आर्टिकल 62 में जो चीज लिखी हुई है कि जो शख्स सादिक और अमीन नहीं है वो रुकन पार्लियामेंट नहीं बन सकता, और उसमें जब टाइम फ्रेम नहीं दिया तो इसकी अदालत से तशरीह कराने के लिए बहुत से लोग दौड़े दौड़े चले जा रहे हैं। बेसिकली ये मैसेज दिया जा रहा है कि शायद हम वापस आ रहे हैं, और ये एक तरीका होता है ताकि सिस्टम में लोग उस जानिब देखने लग पड़े। लेकिन इस अंदाज में, मतलब ये ड्रामा करना भी था तो इसको कोई बेहतर अंदाज में किया जा सकता था, ये तो चंद घंटे भी सरवाइव नहीं कर सका। अदील बड़ाई साहब, जो आपने कहा ना 62 के तशरीह की बात, उसके सुप्रीम कोर्ट फैसला दे चुकी है। 62(1)(f) के तहत नाइली तायात होगी। और एक आखिरी कमेंट इंटरेस्टिंग, ठीक है, मजीद भी बात करते हैं कि आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर इस हवाले से क्या समाअत हुई। जो नून लीग ने राना शमीम के इंकशाफात का मामला पार्लियामेंट में उठाने का ऐलान किया है, इसका क्या आगे फ्यूचर हो सकता है? ब्रेक के बाद बात करेंगे, साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाज़रीन, बात हो रही थी गिलगित बल्तिस्तान के साबिक चीफ जस्टिस के बयान हल्फी के हवाले से। सिद्दीक, आज जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर चीफ जस्टिस अतर मिनुल्लाह साहब ने जो इस हवाले से बात की है, वो क्या प्रोसीडिंग रही है और क्या हुक्म सामने आया, और कल जो सुबह 10:30 बजे समाअत होगी उसमें क्या मजीद हम इम्पोर्टेंट देख रहे हैं?
دیکھیں آج جو سماعت ہوئی اس میں ایک تو ظاہر ہے نوٹس لیا چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ نے. انہوں نے اپنے تحریری آرڈر میں لکھا ہے کہ رجسٹرار جو ہائی کورٹ کے ہیں وہ چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ اطہر ملا صاحب کے نوٹس میں لائے کہ یہ خبر لگی ہے اور اس عدالت کے ایک جج کے حوالے سے یہ بات کی گئی ہے, یہ الزام لگایا گیا ہے. دوسرا یہ ہے کہ آج چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ نے پہلے آرڈر لکھوایا, پھر وہ چلے گئے اپنے چیمبر میں, دوبارہ آئے اور جو کورٹ رپورٹرز ہیں ان کو روسٹرم پر بلایا اور ان کو بلا کر یہی انہوں نے بات کی کہ دیکھیں آپ لوگ ذمہ داری کے ساتھ رپورٹ کرتے ہیں, آپ محنت کرتے ہیں, آپ یہاں کورٹ روم میں موجود ہوتے ہیں, آپ کو پتہ ہے کہ زیر التوا کیسز کے بارے میں اس طرح سے رپورٹنگ نہیں کی جاتی. اس کے بعد جو تحریری جو آرڈر جاری کیا گیا اس میں بہت امپورٹنٹ باتیں ہیں. ایک تو جو پیراگراف نمبر 3 ہے اس میں عدالت نے لکھا ہے کہ عدالت سے باہر کسی بھی شکل میں ایسا ٹرائل جو کسی زیر التوا معاملے کی کارروائی پر اثر انداز ہونے کی کوشش ہو, ایسا ٹرائل مجرمانہ توہین کے جرم کو اٹریکٹ کرتا ہے. دی نیوز میں شائع ہونے والی خبر بادی نظر میں ایک زیر التوا معاملے کی کارروائی پر اثر انداز ہونے کی کوشش ہے اور اس کا جو انصاف کی فراہمی کا معاملہ ہے اس میں رکاوٹ ڈالنے کا اس کی کوشش کی گئی ہے. اور اس خبر کا مقصد انصاف کے مقصد کو موڑنا ہے, کیونکہ ایسا کوئی بھی حلفنامہ عدالتی ریکارڈ کا حصہ نہیں بنتا, نہ ہی بنا ہے, کیونکہ یہ عدالتی ریکارڈ کا حصہ ہی نہیں ہے. کہ جو حلف نامہ آیا ہے ان شارٹ اس سے کوئی قانونی حیثیت نہیں ہے. دیکھیں قانونی حیثیت تو اس کی ویسے ہی نہیں ہے, لیکن اس کے اوپر ڈسکشن میڈیا میں اس لیے نہیں ہو سکتی تھی کہ ایک تو یہ ہے کہ وہ عدالتی ریکارڈ کا حصہ نہیں ہے, اور اس کی قانونی حیثیت یہ ہے کہ اس کو جب تک وہ آ کے ثابت نہیں کرتے, ثبوت نہیں فراہم کرتے, تب تک اس کی کوئی قانونی حیثیت نہیں ہے. کیونکہ انہوں نے عدیل بڑائی صاحب ایکسپلین کر چکے ہیں کہ لندن سے یہ جاری کیا ہے, کس کے نام دیا ہے, کیوں دیا ہے, کچھ اس کے اوپر نہیں ہے. اس کے بعد انہوں نے یہ کہا ہے اطہر ملا صاحب نے کہ کسی معاملہ کے التوا کے دوران رپورٹس کی اشاعت کنٹیمپٹ کی سب سے سنگین شکل ہے. اس طرح سے یہ جو رپورٹ ہے یہ بادی نظر میں اس عدالت کو اسکینڈلائز کرنے کے ساتھ ساتھ انصاف کی فراہمی کا جو معاملہ ہے اس پر عوامی اعتماد کو نقصان پہنچانے کے مترادف ہیں. تو آگے بھی عدالت نے بڑی تفصیل سے لکھا ہے, اور پھر اس میں عدالت نے 6 لوگوں کو جو ہے وہ کل طلب کیا ہے, جس میں میر شکیل الرحمان ہیں, جس میں عامر غوری صاحب ہیں, انصار عباسی صاحب ہیں, اٹارنی جنرل پاکستان کو نوٹس جاری کیا گیا ہے, اور ایڈوکیٹ جنرل اسلام آباد کو بھی نوٹس جاری کیا گیا ہے, اور ساتھ ہی جو رانا شمیم صاحب ہیں ان کو بھی کیا گیا ہے, اور کل صبح 10 بجے اس کیس کو جو ہے وہ سنا جائے گا. ٹھیک ہو گیا, آپ کل دیکھیں گے کہ کیا پروسیڈنگ ہوتی ہے اس حوالے سے. عدیل یہ بتائے گا کہ نون لیگ نے اس تمام معاملے کو پارلیمنٹ میں اٹھانے کا بھی اعلان کی. شاہدہ خان عباسی صاحب نے کہا ہے کہ کیا ہم پوچھنے کا حق بھی نہیں رکھتے. خواجہ آصف صاحب نے بھی کہا ہے کہ ہم اس حوالے سے کوئی قانونی پروسیڈنگ بھی کریں گے, پلس ہم اس کو پارلیمنٹ میں بھی اٹھائیں گے. بریک سے پہلے آپ بتا رہے تھے کہ یہ پارلیمنٹ میں معاملہ نہیں اٹھایا جاتا یا نہیں اٹھایا جا سکتا, تو پھر اس معاملے کو کس طرح سے نون لیگ لے کر چلے گی؟ جی یہ ارادہ تو ان کا پلان تو یہی ہے کہ اس کو پارلیمنٹ کے فورم پہ لے کے جایا جائے, پریس کانفرنسز کی جائیں, عدالت میں جا کے شور شرابہ کیا جائے, عدالت میں جا کے اس بات کا بھی امکان ہے کہ آگے جا کے یہ کہا جائے کہ یہ دیکھیں یہ تو فلاں صاحب سے متعلق یہ بات ہو گئی, تو جس طرح صدیق جان صاحب نے کہا کہ یہ بینچ توڑنے کے حوالے سے بھی ایک سازش ہو سکتی ہے. لیکن میرا خیال ہے چونکہ یہ معاملہ ایکسپوز ہو گیا ہے اور وہ آنریبل جج صاحبان انتہائی معزز ساکھ والے جج صاحبان ہیں, اور چیف جسٹس صاحب اگر ان کے ساتھ کھڑے ہیں, یقیناً کھڑے ہیں, لیگل پروسیڈنگ نہیں ہے, تو یہ معاملہ تو چلتا رہے گا. پارلیمنٹ میں آج انہوں نے کوشش کی بات کرنے کی, بلکہ بات کی بھی زور و شور سے انہوں نے کی بھی. بابر وان صاحب نے یہ معاملہ پوائنٹ آؤٹ کیا کہ آئین کے تحت اس کی اجازت نہیں ہے, اسپیکر اس کو حذف کریں. تو دیکھنا ہوگا کہ آج کی جو اس کا جو ٹرانسکرپٹ آیا ہے کیا یہ اس کا حصہ ہے, کیونکہ آئین کے آرٹیکل 68 کے تحت پارلیمنٹ میں کسی بھی ہائی کورٹ یا سپریم کورٹ کے جج کے کنڈکٹ پہ بات نہیں ہو سکتی, اور یہ چلتے ہوئے کیس پہ بات کر رہے ہیں. دیکھیں جب آپ بات کریں گے ثاقب نثار صاحب پر, جب آپ بات کریں گے انہوں نے کسی کو فون کیا, تو آپ بنیادی طور پہ جج کو زیر بحث لا رہے ہیں. تو یہ اسپیکر صاحب کی ذمہ داری بھی ہوگی آنے والے دنوں میں, میرے خیال میں وہ اس کو خود ریئلائز بھی کریں گے کہ اس معاملے پہ بات کرنے کی اجازت نہ دی جائے. اگر پارلیمنٹ کے اس فورم پر بات کرنے کی اجازت دی گئی, میں آپ کو یاد دلاتا چلوں کہ پیناما کیس میں کیا ہوا, جب میاں نواز شریف صاحب نے کہا حضور یہ ہیں وہ ذرائع, اور اس کے بعد انہوں نے اپنی حکمت عملی تبدیل کی عدالت میں جا کے. عدالت میں جب یہ معاملہ زیر بحث آنے لگا تو ان کے وکیل نے کہا جی آئین یہ کہتا ہے کہ جو پارلیمنٹ کی کارروائی عدالت میں زیر بحث نہیں آ سکتی, اور وہ واقعی نہیں آئی تھی. لیکن اس مرتبہ جب اپنی بار آئی ہے تو یہ سارے قانون ساز ہیں, ان میں بہت سے لوگ قانون دان بھی ہیں, تو یہ جانتے بوجھتے اگر اس کو وہاں ڈسکس کر رہے ہیں تو حیرانی کی بات ہے. لیکن معاملہ یہی ہے. اچھا پھر میڈیا بھی ظاہر ہے, میڈیا بھی اس کو کٹ کر رہا ہے, دکھا رہا ہے, جب پارلیمنٹ میں بات ہوگی تو میڈیا تو دکھائے گا. تو اس میں یہ 1-2 دن میں جو متعلقہ حکام ہیں ان کو اس حوالے سے نوٹس لینا چاہیے. اگر یہ آئین میں چیز واضح لکھی ہوئی ہے اس کو سمجھنا چاہیے, اس کو
इस पर अमल दरामद करना चाहिए। तो राइट नहीं तो फॉरम अदालत, क्या हो सकता है इस तमाम मामले को टेक अप करने के लिए नून लीग के पास? राइट फोरम क्या है जी, इसका पता ही नहीं है कि ये बयाने हल्फी आया कि कैसे है। लेकिन इसको ये इन्वेस्टिगेट तो करना पड़ेगा ना। इस बयाने हल्फी का सबसे बड़ा ड्रॉबैक जो है ना, सपोज अगर ये तस्लीम कर भी लिया जाए इसमें लिखी हुई सारी बातें दुरुस्त हैं, सपोज, इसका सबसे बड़ा ड्रॉबैक ये है, ग्रे एरिया ये है, इसमें सबसे बड़ा लूप होल ये है कि पता ही नहीं कि इसकी पैदाइश क्यों हुई, कैसे हुई और इसका ओरिजिन क्या है। और ये बहुत चीज मैटर करती है कि फलां चीज ओरिजिनेट कैसे हुई, और रिकॉर्ड का जब ये हिस्सा नहीं है तो ये तो आज का दिन जब ये खबर सरफेस हुई है, और ये खबर सरफेस होने के चंद घंटों बाद ही अगर ये दर्जन भर सवालात उठना शुरू हो गए हैं, और उन्होंने हुकूमत को भी मौका दे दिया, वैसे उनका फेवरेट टॉपिक था और इस पर वो खुल के खेलेंगे, बड़े प्रेशर में नजर आ रही थी हुकूमत, और ये बड़ी लूज बॉल कराई है। मेरे ख्याल में आने वाले दिनों में ये बाउंस बैक कर गया है, ये बाउंस बैक कर गया है, इसके संगीन कानूनी नताइज भी हो सकते हैं। सीन क्या होता है वो तो इन फ्यूचर ही पता चलेगा। सिद्दीक, आपकी तरफ आऊंगी। नोटरी पब्लिक की तरफ से प्रॉपर स्टैंप भी इसमें है और कहा यह जा रहा है कि प्रॉपर अप्रूव्ड है ये डॉक्यूमेंट, लेकिन स्टिल इस पर बात हो रही है कि बहुत से लूप होल्स हैं। लेकिन दूसरी तरफ सोशल मीडिया पर हम देख रहे हैं एक मखसूस तबका है जो इसको बहुत ज्यादा स्कैंडलाइज कर रहा है या इसको सपोर्ट कर रहे हैं, तो इस मामले पर आप क्या कहेंगे? खबर आने के बाद, सदीक साहब आपकी बात मैं काटूंगा, खबर आने के बाद ये ट्विटर पे ट्रेंड चल पड़ा था और हजारों लोग उसमें हिस्सा ले रहे थे। ये तो ये हो क्या रहा है सदीक साहब? देखें, बात यह है कि अगर ट्विटर ट्रेंड्स पे फैसला करना है तो फिर ट्विटर ट्रेंड्स जितने शरीफ खानदान के खिलाफ बनते हैं, तो फिर अगर ट्विटर पे ही करवाना है तो ट्विटर पे करवा लें। फिर फैसला, मसला यह है कि अरशद मलिक साहब मरहूम की जब वीडियोस और ऑडियोज उन्होंने जारी की थी, उसके बाद क्या करना चाहिए था इनको? वो ऑडियोज और वीडियोस लेकर जाते जहां पर इनका केस मौजूद था इस्लामाबाद हाई कोर्ट में, नहीं लेकर गए। अगर आप वो याद करें जो इनका स्कैंडल आया था शरीफ खानदान का बेनजीर भुट्टो और आसिफ अली जरदारी के केस में, उस वक्त पीपल्स पार्टी उन ऑडियोज को और उस ट्रांसक्रिप्ट को, उन चीजों को अदालत में लेकर गई थी। अगर इनकी वो ऑडियोज और वीडियोस ठीक है, अरशद मलिक साहब वाली डॉक्टर नहीं है, वो एडिटेड नहीं है, तो इनको लेके जानी चाहिए थी। आज तक इन्होंने वो चीजें रिकॉर्ड पर नहीं लेकर गए अदालत में, ना ही ये बयान अल्फी अदालत में लेकर गए हैं, और आप अगर ये लेकर जाना भी चाहेंगे उस बेंच के सामने तो मुझे लगता है मुश्किल हो गया है। लेकिन नून लीग कहीं ना कहीं तो ट्राई करेगी इसको टेकअप करेगी। नाज़रीन, ब्रेक का टाइम है, ब्रेक के बाद आपको बताएंगे इत्तेहादी जमात के कितने तहफ़्फ़ुज़ात दूर हुए हैं, कौन कौन से मुतालबात हुकूमत की तरफ से माने गए हैं और क्या क्या इस हवाले से मजीद आज की जो बैठक रही उसमें डिस्कस हुआ है। ब्रेक के बाद आपको बताएंगे, साथ ही रहिएगा। वेलकम बैक नाज़रीन। वज़ीर आज़म इमरान खान से MQM, मुस्लिम लीग क़ाफ और दीगर इत्तेहादी जमातों के कायदीन ने मुलाकात की है, जिसमें इंतखाबी इस्लाहात और इंतखाबात में इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीनों के इस्तेमाल के साथ साथ दीगर मामलात पर ब्रीफिंग दी गई है और इत्तेहादी जमातों के तहफ़्फ़ुज़ात को दूर किया गया है। अदील, सबसे पहले तो ये बताइएगा कि क़ाफ लीग का जो तहफ़्फ़ुज़ात थे वो तो किसी हद तक बताया जा रहा है जो ज़राए के मुताबिक कि दूर हो चुके हैं, लेकिन MQM के तहफ़्फ़ुज़ात अब तक बरकरार हैं और उनके तहफ़्फ़ुज़ात अब तक दूर नहीं हुए। तो आपको क्या लगता है जो आगे ज्वाइंट सेशन आ रहा है बुध को, उससे पहले तक क्या हुकूमत MQM को मना लेगी, उनके तहफ़्फ़ुज़ात को दूर कर लिया जाएगा? कोई तहफ़्फ़ुज़ात ऐसे नहीं थे जो परेशान कुन थे, अपने लोगों से इनको मसला था, अपनी पार्टी के लोगों से मसला था, चाय की प्याली में तूफान था। जो काफ लीग जहां जहां अपने अपने जिलों में राज कर रही है, उनकी मर्जी की ब्यूरोक्रेसी लग रही है। जहां तक बात है कि गवर्नेंस और महंगाई की, तो काफ लीग मुशर्रफ दौर में, जब मुशर्रफ दौर के आखिर में एनर्जी क्राइसिस बहुत ज्यादा आया था और महंगाई बढ़नी उस वक्त बहुत ज्यादा शुरू हुई थी, उसी का हिस्सा थी। फिर ये पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का हिस्सा बनी, जो बैड गवर्नेंस की जो बदतरीन मिसालें हैं पिछली दहाइयों में, उसी दौर में सामने आई थी और ये इत्तेहादी थे उस वक्त। अब ऐसा क्या हुआ कि अचानक इमरान खान के दौर में ऐसी चीजें, इसमें कोई शक नहीं है कि महंगाई जो है वो बहुत ज्यादा है, लेकिन जो महंगाई पर बात करने वाले माजी में भी तो देखें कि वो जिन हुकूमतों के साथ रहे हैं, और मसला क्या था, ये टाइम होता है अपनी इंपॉर्टेंस बढ़ाने का और इत्तेहादी हर वक्त ऐसे ही करते हैं। MQM तो करती ऐसे है, और MQM ने फिर कह दिया, मेरी MQM के बहुत सारे जराए से भी बात हुई, टेलीविजन चैनल्स पे आके भी इन्होंने कह दिया
उन्होंने कहा जी हमारे इतने बड़े कोई इश्यूज नहीं है, यहां तक मामला काफ लीग का, काफ लीग भी मान गई है। इनके जो अपने लोग हैं वो इनके लिए दर्दे सर हैं। हुकूमत को खतरा सिर्फ हुकूमत से अपने अंदर से ही है। ये जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत, जब से ये हुकूमत बरसरे इक़्तिदार आई है, सबसे ज्यादा प्रेशर अभी पिछले चंद हफ्तों में दबाव में नजर आई है। और वो प्रेशर क्या था? महंगाई का प्रेशर, पेट्रोलियम प्राइसेस बेशक आलमी मार्केट में बढ़ी हैं, लेकिन जाहिर है जवाब तो इन्हीं को देना पड़ रहा था। फिर चीनी का बहरान सर उठा गया। प्रॉपर वो चीनी का तो बहरान जब आया तो एस्टेब्लिश हुआ कि वो माफिया जो है उसने अपना काम किया, हुकूमत को उसने परेशान किया। आज क्या हुआ? चीनी पिछले 3 से 4 रोज में 50 रुपए तक नीचे आई है। वाकई वो फात जो साहब ठीक कहते हैं कि वो मीडिया जो चीख के बता रहा था आज क्यों खामोश है। 50 रुपए कीमत, अच्छा क्रशिंग आज से शुरू हो गई है। अब ये चीनी की कीमतें, वैसे भी शुगर मिल वालों के साथ मामला तय पा गए हैं और बड़े अच्छे अंदाज में जो मार्केट ये चीजें डिटरमिन करेगी और अब वो स्टेबिलिटी आ गई है। दूसरा, डॉलर के हवाले से भी कुछ आजकल में कोई बेहतर खबरें आई हैं। कल शौकत तरीन साहब ने जब स्टेटमेंट दी IMF के हवाले से भी, और उन्होंने कहा कि सट्टाबाज इसमें कमा रहे 10-11 रुपए, अपनी असल जो प्राइस है इससे ज्यादा है। तो ऐसे में अब ये देखें कि जो पेट्रोल है, आज वजीर आजम साहब ने वो समरी मुस्तरद कर दी है, हुकूमत ने ऐलान कर दिया नहीं बढ़ेंगी, तो इस मर्तबा कीमतें ना बढ़ना भी एक खुशखबरी है, जो कि रूटीन की चीज होती थी कि जो समरी जाती है नहीं आती। तो इस मर्तबा 15 दिन में जो हर बंदा, जो मौजूदा कीमत है वो भी बहुत ज्यादा है जी, मौजूदा कीमत ज्यादा है और ये नीचे आनी चाहिए और आएगी भी। ये आने वाले दिनों में जिस तरह पेट्रोलियम प्राइसेस आलमी मार्केट में अब गिरना शुरू हो गई हैं, उसका इंपैक्ट यकीनन आएगा। कौन सी हुकूमत चाहती है कि उसको ताना दिया जाए कि जी महंगाई हो गई है। और अब ये जो चीनी की कीमत है, ये इसमें स्टेबिलिटी आ गई है, ये सबसे बड़ी दर्दे सर था। पेट्रोल की कीमत में अगर कोई बेहतरी आ रही है, अगरचे अभी थोड़ी सी आई है। इसके अलावा इत्तेहादी, अब देखें इमरान खान साहब ने बड़े सियासी दंगल का ऐलान कर दिया साथ ही, जो ही वो कॉन्फिडेंस में आया आज के दिन, एक तो नून लीग के ब्लंडर की वजह से, दूसरे फैक्टर की वजह से उन्होंने इलेक्टोरल वोटिंग मशीन का भी सामने आ रहा है, का इजलास बुला लिया। उन्होंने कहा जी बुध को इजलास बुलाएं, और अगर ये बिल मंजूर हो जाते हैं ये पार्लियामेंट के मुश्तरका इजलास से, ईवीएम का क्या होगा दिल? ईवीएम का उस हवाले से भी डिस्कशन हुई, आपने कहा था कि ये पॉसिबल नहीं लग रहा। अगर वो मामला तो डिले कर दिया था इन्होंने तो कहा जी कंसेंसस जब तक नहीं होता हम करेंगे ही नहीं। उन्होंने आज अपनी स्ट्रेटेजी चेंज कर ली, उन्होंने कहा बुध को बुलाएं इजलास, अगर ये मंजूर कर लेते हैं तो मैं समझता हूं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत जो इस वक्त बड़े बदतरीन क्राइसिस में थी और एक प्रेशर में थी, ये उस प्रेशर से ना सिर्फ निकलेगी बल्कि इनके कॉन्फिडेंस को बूस्ट मिलेगा। ठीक है अदिल, सिद्दीक आपकी तरफ आऊंगी। ये बताइएगा, जिस तरह से अभी पहले तो समझ नहीं आ रहा था कि इजलास कभी डिले हो रहा था, कभी पोस्टपोन हो रहा था, फिर डेट आई कि 11 नवंबर को होगा, फिर डिले हो गया क्योंकि इत्तेहादी जमातें नाराज थीं। आज जो बैठक हुई, आपको लगता है कि उसके बाद जिस तरह से काफ लीग की जानिब से तो एक हिमायत का ऐलान आया, लेकिन कहीं ना कहीं MQM की तरफ से वो ऐलान नहीं आया, वो स्टेटमेंट नहीं आई है, तो आपको क्या लगता है कि जो बुध को जिस डेट का ऐलान किया गया है ज्वाइंट सेशन का, वो हो पाएगा? और प्लस जिस तरह से अभी अदील ने कहा कि अंदरूनी रिफ्ट है जो इन्वॉल्व है, तो उसका क्या होगा? अगर PTI के अपने अंदर ही अंदरूनी मामलात ठीक नहीं है तो फिर किस तरह से इजलास पॉसिबल हो पाएगा? देखें, ज़ाहिर है PTI कोशिश तो पूरी कर रहे थे कि जो पार्टी के अंदर लोग नाराज़ हैं या उनके तफज़ात हैं वो दूर किए जाएं, और अगर ये जॉइंट सेशन हो जाता है और बिल हुकूमत पास करवा लेती है तो ये अपोजिशन के लिए इतना बड़ा धचका होगा कि उसके बाद तो अपोजिशन को बिल्कुल मुकम्मल रेस्ट करना चाहिए अगले 2023 तक, और फिर तो ये भी लगने लग जाएगा कि 2023 में भी इनके कोई गेम नहीं बनने वाली, क्योंकि पिछले अगर आप 10-15 दिन का अगर माहौल उठा के देखें तो ऐसा लग रहा था कि हुकूमत किसी भी वक्त चली जाएगी। और अपोजिशन ने यहां तक बातें शुरू कर दी कि जी खुर्शीद शाह, अपोजिशन के हामियों ने, कि खुर्शीद शाह वज़ीर आज़म बन रहे हैं, किसी ने कहा कि जी शहबाज शरीफ तय हो गए अगले वज़ीर आज़म होंगे, किसी ने कहा कि जी बस मिड टर्म इलेक्शन हो रहे हैं, किसी ने कहा कि अर्ली इलेक्शन हो रहे हैं, किसी ने कहा कौमी हुकूमत बन रही है, किसी ने क्या कहा, किसी ने, मतलब कि इस हद तक दावे आगे चले गए इनके अपने लोगों ने, और सारी की सारी इनकी जो इन बातों की बुनियाद थी वो सिविल मिलिट्री ताल्लुकात थे। और अगर ये ज्वाइंट सेशन हो जाता है और हुकूमत बिल पास करवा लेती है तो इससे बड़ी बुरी खबर अपोजिशन के लिए नहीं होगी, अपोजिशन के हामियों के लिए नहीं होगी, और उनके जो ख्वाब हैं, उनकी जो ख्वाहिशात हैं, उसका जो किला है वो मस्मार हो जाएगा। और उसके बाद फिर ये पुरानी तनख्वाह पे ना सिर्फ काम जारी रखेंगे बल्कि कुछ तो पुरानी तनख्वाह पे काम करने से इनकार करते हुए इधर उधर जो है वो निकलने की कोशिश करेंगे। लेकिन सिद्दीक, जहां पर मामलात जो PDM उठा रही थी या जो अपोजिशन जो बातें कर रही थी कि वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस लेकर लाया जाएगा, महंगाई बहुत ज्यादा है, आपको क्या लगता है कि ये तमाम वो वैलिड पॉइंट्स हैं जो कंटिन्यू रह सकते हैं आगे अपोजिशन के लिए ताकि अपना नैरेटिव बिल्ड कर सके?
देखें, आज जिस तरह से ये खबर आई कि पेट्रोलियम प्राइसेस नहीं बढ़ाई जाएंगी, चीनी कीमत कम हुई और फिर इसी तरह से रेमिटेंसेस में इजाफा हुआ और साथ ही डॉलर का रेट आज कुछ कम हुआ, और अगर ये हमारी IMF के साथ डील की खबर आ जाती है और डॉलर 8-10 रुपए नीचे आ जाता है, तो मैं आपको एक चीज बता दूं, किसी वक्त बड़ी तफसील से बात करेंगे प्रोग्राम में, सिर्फ महंगाई किसी तरह से हुकूमत ने कंट्रोल कर ली ना, तो इसके महंगाई की आड़ में जो हुकूमत की चीजें छुप गई हैं, जो हर डिस्ट्रिक्ट में इस वक्त तरक्याती काम हो रहे हैं, जो यूनिवर्सिटीज बन रही हैं, जो कॉलेजेस बन रहे हैं, जो स्कूल अपग्रेड हो रहे हैं, जो एहसास प्रोग्राम है, जो हेल्थ कार्ड है, जो कामयाब जवान प्रोग्राम है, जो और इस तरह की बहुत सारी चीजें हैं, वो सारी की सारी हुकूमत कैश कराएगी। और मुझे लगता है कि एक ऐसा माहौल बन जाएगा इलेक्शन से पहले, जो कि 2018 के इलेक्शन से पहले जो एक फिजा चली थी इमरान खान की, उससे बेहतर होगी, क्योंकि इतने तरक्याती काम हो रहे हैं, वो सब के सब दब जाते हैं महंगाई की वजह ज्वाइंट से। सेशन होने जा रहा है जिसमें कुछ कानून साजी की जाएगी, क्या वो पॉसिबल हो पाएगी कि नहीं हो पाएगी? क्योंकि पहले भी प्रोग्राम में हमने बात की थी कि उसमें कुछ इस तरह के पॉइंट्स हैं जो कि आगे जाकर मुतजाद हो सकते हैं, उसमें भी बात करेंगे नाज़रीन इंशाल्लाह कल के प्रोग्राम में। टाइम खत्म हो चुका है, इंशाल्लाह आपसे कल मुलाकात होगी, अपना ख्याल रखिएगा, अल्लाह हाफ़िज़।